अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू पॉलिसी मैटर्स। नसीम ज़हरा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात इस वक्त एक बहुत ही नाखुशगवार नहज पर खड़े हैं। ना कि लफ्ज़ों की जंग हो रही है, ये भी हम देख रहे हैं कि बॉर्डर पर भी फायरिंग हो रही है। दूसरी तरफ आईपीएल के किस्से के बाद हमने ये देखा कि पाकिस्तान हिंदुस्तान की 65 साल तारीख में जो एक ब्रिज बिल्डिंग फैक्टर था वो दोनों मुल्कों के दरमियान, उसमें भी तनाव पैदा हुआ और बहुत सीरियस किस्म का तनाव पैदा हुआ। ऐसा कि पार्लियामेंटेरियंस पाकिस्तान से जो जाने वाले थे उन्होंने अपने ट्रिप को कैंसिल किया और जो डेलीगेशंस जाने वाली थी उन्होंने ट्रिप को कैंसिल किया। हमने ये देखा कि होम मिनिस्टर चिदम्बरम ने ये फरमाया कि अगर फिर कोई खुदा न खास्ता मुंबई जैसा अटैक होगा तो स्टेट और नॉन स्टेट एक्टर्स की जो तफरीक है उसको नहीं पहचाना जाएगा, पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया जाएगा। तो ये किस्सा क्या है? ये एक वक्त वो था जब ये समझा जाता था कि पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात अब उस नहज पर पहुंचे हैं कि अब आगे बढ़ेंगे और ज़्यादा पीसफुल कोएग्जिस्टेंस होगी। खुदा का शुक्र है जंग की तरफ तो बात नहीं बढ़ी, लेकिन इस वक्त एक पीसफुल कोएग्जिस्टेंस, एक कोऑपरेटिव रिलेशनशिप दोनों मुल्कों में जो होनी चाहिए वो बिल्कुल नहीं है। ये हम कहाँ आके खड़े हुए हैं और इस एक भंवर में से निकलने का तरीक़ाकार क्या है? नाज़रीन, आज हम खुशकिस्मत है, हमारे साथ हिंदुस्तान के एक फॉर्मर मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज, मनीशंकर आयर साहब, कांग्रेस के लीडर हैं। वो यहाँ आए हुए थे लाहौर, तो हमने सोचा कि हम फ़ायदा उठाएं इनके यहाँ आने का और इनसे बात करते हैं। इनके वेलकम टू द प्रोग्राम मनीशंकर आयर साहब। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरताज अजीज़ साहब, PMLN के लीडर हैं, फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर हैं और इन्होंने पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात को बहुत मुश्किल वक्त में भी देखा है और स्टीयर किया है एक पीस की तरफ। साथ हमारे कराची में नाज़रीन मौजूद हैं शहरी रहमान साहिबा, फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडर हैं और मेंबर हैं पार्लियामेंट्री कमेटी जो नेशनल सिक्योरिटी की है। वेलकम टू द प्रोग्राम शहरी, वेलकम टू द प्रोग्राम सरताज साहब। मनीशंकर आयर साहब, ये किस नहज पर आकर ये ताल्लुकात खड़े हो गए? ये सोचा जा रहा था 2000 के शुरू में कि एक ऐसा डायलॉग आर्किटेक्चर बना है, हुकूमतों में बात हो रही है, बैक चैनल में हो रही है और लोगों के दरमियान एक मिलना जुलना है और अब ये बात आगे ही बढ़ेगी। एंड वेयर आर वी टुडे? बस वही हैं जहाँ की हम थे 25 नवंबर 2008 को। अब उसके बाद जो बॉम्बे में हुआ उस वाक़या का असर भारत के मन पर, भारतीयों के मन पर बहुत ज़्यादा गहरा हुआ है और हमें नहीं लगता है कि पाकिस्तान की तरफ से वो सहयोग हमें मिल रहा है इन अपराधियों को पकड़ने में जिसकी हम अपेक्षा कर रही थी, फॉर विच वी वर वेटिंग। और जब तक कि जो आपने बताया अल्फाजों का जंग चलते रहेगा तो आप भी इसमें बहुत माहिर हैं और शायद हम भी इसमें काफ़ी कामयाब रह सकते हैं, लेकिन कदम उठाने की ज़रूरत है। और आप मुझे बताइए कि कौन सा ऐसा कदम उठाया गया है जिससे कि हम तसल्ली हों कि इस जंग को हम दोनों का एक जंग समझें और कहें कि इस दहशत को हमें साथ साथ मिलजुल कर ख़त्म करना है। इसका क्या सबूत है? कुछ भी नहीं है। क्या सबूत है सरताज अजीज़ साहब के कुछ ये फरमा रहे हैं कि कोई कदम ही नहीं उठाया? यहाँ पाकिस्तानी कहते हैं इतने कदम उठा लिए कि ज़रूरत से ज़्यादा उठा लिए। असल में जो बुनियादी बात है वो इससे गहरी है। यानी ये तो एक बहाना बना मेरे ख्याल में ताल्लुकात को ये करने का। जब से ये पिछले 7-8 साल से हो रहा है, जब से हिंदुस्तान की फ़ौजी ताकत, एटमी ताकत, डिप्लोमेटिक लेवल, इकनॉमिक स्ट्रेंथ वो बढ़ती जा रही है, तो उसकी वजह से हिंदुस्तान का रवैया मुस्तकिल इन सालों में आहिस्ता आहिस्ता बदलता रहा और अब वो ऐसे मौके पे पहुंचा है कि उसमें आप ये देख रहे हैं कि एक बहुत ही, मैं समझता हूँ, नेगेटिव सा उसमें स्टेज आ गई है। क्योंकि जहाँ तक इस वाक़े का ताल्लुक़ है, वहाँ तो 2008 में 26 नवंबर को हुआ था। हमारे यहाँ तो हर हफ्ते हो रहा है ये। यानी वही लोग जो उन्होंने वहाँ वो किया, तो हमारे यहाँ 2009 में जितने बम ब्लास्ट हुए, जितने लोग की जानें ज़ाया हुई, उसका तो कोई हिसाब ही नहीं है। तो अगर वो हमारे इतने ही बस में होते तो यहाँ भी ना कराते। तो इस मामले में इसमें तो कोई शक नहीं कि ये एक कामन ख़तरा है और इसको हम ठीक करना चाहते हैं। लेकिन उसमें ये जो
حالیہ بیان ہے جیسے آپ نے کہا ان کے ہوم منسٹر کا کہ ہم اسٹیٹ اور نان اسٹیٹ ایکٹر میں تفریق نہیں کر سکتے، میں جاننا چاہتا ہوں دنیا میں کون سا ملک ہے جو نان اسٹیٹ ایکٹرز کو پوری طرح کنٹرول کر سکے؟ پوری طرح کنٹرول. اہم سوال آپ نے اٹھایا. شہری رحمان صاحب، آپ کا حکومت سے تعلق ہے، یہ بتائیے کہ منی شنکر آئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ اقدامات کیے ہی نہیں حکومت نے پاکستان کی نے کہ ہندوستان کے لوگوں کو تسلی ہوتی کہ ممبئی کے بعد انویسٹیگیشن وغیرہ کے بارے میں پاکستان سیریس ہے. دیکھیے، سب سے پہلے نسیم بات یہ ہے کہ اقدام کی بات نہیں ہے، اقدامات دونوں طرف سے یہی بات کہی جا رہی ہے. یہ ایک سمپٹم ہے، یہ ایک علامت ہے ہمارے جو اعتماد کا فقدان ہے، یعنی ٹرسٹ ڈیفیسٹ بن چکا ہے. اب تو مجھے سمجھانا بھی پڑتا ہے ہم کس زبان میں ایک دوسرے سے مخاطب ہیں، کیونکہ منی شنکر کی بھی کچھ باتیں ہمیں سمجھ نہیں آتی، کیونکہ اب اردو سے اب وہ بھی ہندی ایک شستہ سی بول رہے ہیں، تو آئی تھنک ہمیں تھوڑا سا کلیریفائی بھی کرنا پڑے گا. تو جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اس میں یہ اس کی علامت ہے کہ وہاں سے ایک الزام آتا ہے، پاکستان سے پھر الزام جاتا ہے کہ ہم تو یہاں ٹرائل کنڈکٹ کر رہے ہیں، 7 انٹرنیشنل ممالک کی اس میں شراکت ہے اور ان سے ایویڈنس اور شہادت کی ہمیں ضرورت ہے. اس کے بعد جو ڈاسیئر آیا، اس کی لینگویج پر مسائل، تو یہ بہت، اور یہاں سے جو گیا پھر یہ بہت ایک پیچیدہ مسئلہ بن چکا ہے. سب سے بڑا میں سمجھتی ہوں میرے لیے تشویشناک بات جو ہے اور ہم سب کے لیے ہونی چاہیے کہ جو ابھی آپ نے بات کی اور سرتاج صاحب نے بھی ریفر کیا اسے، کہ جو بہت ہی خطرناک بات کی جا رہی ہے کہ ایک اور ایسا انسیڈنٹ یا واقعہ یا سانحہ ٹریگر آف کر سکتا ہے پتہ نہیں کس نوعیت کی رد عمل کو بھارت کی طرف سے. تو میں سمجھتی ہوں یہ ایک خطرے سے خالی بات نہیں دونوں ممالک کے لیے. دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں اور اس طرح کا سٹینڈ آف ہمیں کسی کو فائدے میں نہیں رکھتا، نہ اس طرح کی جارحانہ گفتگو جس سے تعلقات تو چھوڑیں، ہمارے درمیان جو خلیج بڑھتا جا رہا ہے وہ ایک ایسی نوعیت اختیار نہ کر لے کہ اس کو ہم پار نہ کر سکیں اور اس طرح اس پر برجز نہ بنا سکیں. یہ تفریق جو مصنوعی تفریق کی جا رہی ہے نسیم، میں سمجھتی ہوں اس کی کوئی تاریخ ہے، اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن ہم تفریق ہمیں کرنا پڑے گا. پاکستان کے لیے سب سے بڑا اس وقت لیکن شہری آپ یہ اسپیسیفک اگر بات کریں، یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات آپ نے کی دونوں طرف سے ہے، لیکن ہندوستان اگر یہ سوال اٹھا رہا ہے کہ ممبئی کے بعد آپ لوگوں نے پاکستان نے اسپیسیفکلی کیا کیا جس سے ان کو تسلی ہو، تو پاکستان میں تو یہ امپریشن ہے کہ پاکستان کی حکومت نے بہت زیادہ کیا. واٹ از یور اون ریسپانس ٹو دس؟ ہم ایک دوسرے کی اب زبان تک نہیں بول رہے، ان دا سینس کہ ہم کچھ راستے ایک دوسرے کے لیے نہیں چھوڑ رہے بیچ کے. شاید منی شنکر جو ہمیشہ سے اس قسم کی خیر سگالی کے مشن پہ رہے ہیں، ہمارے ساتھ اس امن کے سفر میں بہت پرانے ساتھی ہیں، وہ شاید بولے، لیکن ریاستوں کی اس وقت جو باتوں میں اور ان کے اسٹیٹمنٹس میں تکرار ہے، اس سے ہمیں اور پورے خطے کو کوئی، میں سمجھتی ہوں، امن کا اندیا نہیں نظر آتا. اور جو چاہتے ہیں ہمارے ہمسائے جو ہیں انڈیا میں، وہ چاہتے ہیں پتہ نہیں کہ ہم کس لیول کا ایکشن لیں، کیا ان کو کر کے دکھائیں. بات یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے یہ بات ہوتی رہی ہے کہ ہم کمپوزٹ ڈائیلاگ کو اس ظاہر ریزیوم رکھیں تاکہ اس طرح کے مسائل ہمارے حالات کو اس نہج پر نہ لے آئیں جس پر ہم آج کھڑے ہیں. میں سمجھتی ہوں 1947 کے بعد اور 70s میں کے علاوہ ایسا اتنا برا وقت ہمارے تعلقات میں نہیں آیا ہے، نہ آنا چاہیے. بات تو جو شہری کہہ رہی ہیں سرتاج عزیز صاحب، یہ تو سوچنے سے تعلق رکھتی ہے کہ یقیناً 47 کے بعد اس طرح کے تعلقات آپ کوئی بھی دیکھ لیجئے، پانی کے اوپر جھگڑا ہو رہا ہے، یہ مطلب منسٹر جو ہندوستان کے ہیں وہ ایک جارحانہ پوسچر اپنائے ہوئے ہیں، انڈین جو آرمی چیف ہیں ان کی طرف سے آپ نے دیکھا بارڈر پر فائرنگ ہو رہی ہے، کرکٹ کا یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا. تو آپ دونوں سٹیٹس مین ہیں، ایک بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ دونوں سے ہم یہ پوچھیں گے کہ اس آگے جانے کا راستہ کیا ہے، یا ہم یہی کہتے رہیں گے کہ 26/11 ہے اور اس کے بعد ہم آگے بڑھ نہیں پائیں گے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں اور پھر اس اہم سوال کا جواب لیتے ہیں ان سے.